अबू जहल भी सरदार, उमर भी सरदार, एक गुलाम बना, एक अकड़ गया। एक ने कहा मेरी चौधराहट जाती है, एक ने कहा मेरी चौधराहट जाती है तो जाए, मैं तो गुलाम बनूंगा। अबू जहल की सरदारी जिल्लत में बदली। बदर के मैदान में खबीस कत्ल हुआ और ऐसा सख्त, ऐसा अकड़ा हुआ, जब अब्दुल्ला इब्न मसूद चढ़े गर्दन काटने के लिए तो कहने लगा मेरी तलवार से काटो, ये ज्यादा तेज है, और जरा नीचे से काटना, लोगों को पता चले सरदार की गर्दन है। और अपने नबी को कहना, अपने साथी को कहना, वकुल साहिबिक इन्नकल यौमा अबगदु इलैया मिनल अम्स, इन्नकल यौमा अबगदु इलैया मिनल अम्स, मैं कल तेरे साथी से, मैं कल तुम्हारे नबी से जितनी नफरत करता था आज उससे ज्यादा नफरत कर रहा हूं। ये मरते हुए कह रहा है। इसलिए हदीस पाक में आता है अबू जहल को हाविया में फेंका जाएगा। जहन्नुम के 7 हिस्से हैं, ऊपर जहन्नुम, उससे नीचे खोतमा, उससे नीचे लवा, उससे नीचे सईर, उससे नीचे सकर, उसके नीचे जहीम और उसके नीचे हाविया। हाविया में मुनाफिकीन हैं जिसकी आग इतनी तेज है कि जब वो ऊपर को उठती है तो दोज़ख भी रोने लग जाती है उसकी आग से। उसमें अबू जहल को डाला जाएगा और फरिश्ते उसे पकड़ेंगे और उसके सर में हथौड़े के जरिए से लोहे की सलाख से सुराख करेंगे और उसके सर को फाड़कर सुम्मा सुब्बू मिन फौक़ रअसिहिल हमीम, उसके सर में पानी डाला जाएगा जहन्नुम का खौलता हुआ, जो उसकी आंतों को काट कर नीचे ले जाएगा और खाल को उधेड़ कर पांव में लटकाएगा और अल्लाह कहेगा रुक इन्नका अंतल अज़ीज़ुल करीम, आज चख मजा, तूने दुनिया में मेरे नबी के सामने तकब्बुर किया, आज मजा चख ले। और गुलाम बना, अपनी सरदारी को तोड़ दिया, अपनी वजाहत को तोड़ दिया, अपनी सरदारी की परवाह नहीं की, हुजूर के तरीके में आया। अल्लाह का नबी खुशखबरी दे रहा है, या अमर भाई तो फिल जन्नत खसरा, मैंने रात को जन्नत में एक महल देखा, मिन लुलुअतिन बैदा, सफेद मोती का, मुशय्यदम बिल जवाकीत वल जवाहिर, जिसमें मोती और याकूत लगे हुए थे। कुल्तु लिमन हाज़ा, मैंने फरिश्ते से कहा ये महल किसका है? फरिश्ता कहता है लिफतम मिन कुरैशिन, जी एक कुरैशी नौजवान का महल है। फ़ज़नन्तु अन्नहु ली, मेरे दिल में आया कि ऐसा हसीन और जमील महल तो मेरा ही होगा और किसका होगा, ऐसा अच्छा महल तो मेरा ही होगा। फ़ज़हब्तु लिअदख़ुलहु, मैं जब दाखिल होने लगा तो फरिश्ते ने कहा इन्नहु लिउमर इब्नुल ख़त्ताब, या रसूल अल्लाह ये तो उमर बिन ख़त्ताब का महल है। आका ने फरमाया ऐ अबू हफ्स, तेरा गुस्सा याद आ गया इसलिए दाखिल नहीं हुआ। क्या कहा? तेरा गुस्सा याद आ गया इसलिए दाखिल नहीं हुआ। हज़रत उमर रोने लगे, ऐ अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, भला आप पे हम क्या गुस्सा कर सकते हैं? एक मान गया तो चढ़ गया, एक ने टक्कर खाई तो बर्बाद हो गया। उमैया बिन खल्फ बनु उमैया का चौधरी है और उस्मान गनी बनु उमैया के चौधरी हैं। उस्मान गनी बनु उमैया के सरदार, उमैया बिन खल्फ भी बनु उमैया का सरदार। एक ने टक्कर ली, एक ने टक्कर ली, एक ने गर्दन झुकाई, एक ने कहा मैं गुलाम, एक ने कहा मैं सरदार, अगर मैं मानता हूं तो मेरी सरदारी जाती है, एक ने कहा मैं मानूंगा चाहे मेरी सरदारी चली जाए। एक को खुदा ने बर्बाद किया, हलाक किया और बदर के कड़े में बर्बाद करके तबाह व हलाक किया और जहन्नुम की आग का शिकार किया। उमैया बिन खल्फ आया, हाथ में एक हड्डी, पुरानी हड्डी ततहा, उसे यूं मसला, यूं करके फूंक मार के उड़ाया, मगर तेरा रब इसे जिंदा करेगा, वही रमीन, इसे तेरा रब जिंदा करेगा, वही रमीन, ये पुरानी हो गई, बिखर गई। हाँ, मेरा रब इसके जर्रात को जमा करेगा और तुझे भी उठाएगा और तुझे जहन्नुम में डालेगा। और एक ने माना, उस्मान ने माना तो आपने फरमा दिया है उस्मान सुन ले, इन्ना लिकुल्लि नबिय्यिन रफीकन फिल जन्ना व अंत रफीकी फिल जन्ना। है उस्मान, जन्नत में हर नबी का एक रफीक होगा, मेरे जन्नत का रफीक तू है, तू मेरा रफीक तू है, मेरे जन्नत का रफीक तू है। अबू लहब
अबू लहब सरदार है बनु हाशिम का, अली इब्ने अबी तालिब भी बनु हाशिम है और अबू लहब भी बनु हाशिम है। अली इब्ने अबी तालिब का कोई रुतबा नहीं है। अबू लहब के मुकाबले में दुनिया के एतबार से अबू लहब ने टक्कर ली। मैं सरदारी नहीं छोड़ सकता। आज का मुसलमान कहता है मैं दुकान के कारोबार को, मैं अपनी सदारत और वजारत को अगर नबी के तरीके पर चलाता हूं तो मेरे तो पल्ले ही कुछ नहीं पड़ेगा, मैं कैसे करूं। अरे मेरे भाइयों, कलमा क्यों पढ़ा है? फिर कलमा पढ़ने का मतलब है अब मैं गुलाम हूं, अब मैं नौकर हूं, अब मुझे अपनी नहीं करनी, बीवी बच्चे की जरूरत को नहीं देखना, मुझे ये देखना है कि मेरा रब मुझसे क्या चाहता है। उमर इब्ने अब्दुल अजीज के 12 बेटे हैं और छोटी छोटी बच्चियां हैं और हाल उमर का ये है कि उसका अमर, इतना बड़ा बादशाह आज सारी दुनिया में कोई नहीं होगा। 3 बर्रे आजम पर जिसका अमर चलता है, 3 बर्रे आजम उसके कदमों में झुका हुआ है और उसके घर का ये हाल है कि बेटियां जब घर में आते हैं तो मुंह पे हाथ रख के बात करती हैं, मेरी बेटी तूने मुंह पे क्यों हाथ रखा है? खादिमा कहती है अमीरुल मोमिनीन कच्चे प्याज से रोटी खाइए, बू आती है। उमर की आंखों में आंसू आए, अरे मेरी बेटियों में तुम्हें बड़े अच्छे खाने खिला सकता था, लेकिन तुम्हारा बाप दोजख की आग को बर्दाश्त नहीं कर सकता। एक औरत आई, इराक से चल के आई कि मैं अमीरुल मोमिनीन से वजीफा मंजूर करवाती हूँ। आके देखा तो कच्चा घर है, पुराना सा। सोचने लगी ये तो खुद उजड़ा हुआ है, ये मुझे क्या आबाद करेगा। जब अंदर में आई तो एक औरत बैठी है, सूट को ठीक कर रही है। एक आदमी कुएं में से डोल निकाल निकाल के गारे में डाल रहा है। कहने लगी ये अमीर, उन्होंने कहा हाँ, ये तो उजड़ा पड़ा है तो मेरा काम कहां से चलेगा। फातिमा ने कहा अम्मा, एक घर उजड़कर सारे घर आबाद हो चुके हैं, एक उजड़ा है, सबकी आबादी के लिए उजड़ा है। कहने लगी वो हजरत उमर जो थे वो पानी डाल रहे थे मट्टी में, तो उसने यूं समझा ये कोई नौकर है। कहने लगी तेरा नौकर कितना बेशर्म है, तेरी तरफ घूर घूर के देखता है, तो इससे पर्दा कर लेना। तो फातिमा ने कहा यही तो अमीरुल मोमिनीन है मेरा खान है, यही तो। आज तो क्लर्क जो है अमान का नहीं है, हाँ अमीरुल मोमिनीन कहता है उसको एक तो ये तो नौकर है, इससे पर्दा करो। तो कहते नहीं यही तो मेरा खामिन है, यही तो मेरा खामिन है। और अल्लाह ने रुतबा क्या दिया, जब मौत आई और जनाजा उठा और कब्र पे रखा तो आसमान से हवा चली और एक पर्चा जमीन पे गिरा, पर्चे को उठाया गया, उसमें लिखा हुआ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बराअतुम मिनल्लाहि व उमर इब्न अब्दुल अजीज मिनन नार। हमने उमर को दोज़ख की आग से आजाद कर दिया। मेरे भाइयों, हमारा ये इम्तिहान है कि हम किधर को चलते हैं। अबू लहब अटका, अली झुके, आपने खुशखबरी दी या अली अतर्दा अन यकून मंजिलुका मुकाबिल मंजिली, अतर्दा अन यकून मंजिलुका मुकाबिल मंजिली। ऐ अली खुश हो जा, राजी हो जा, तेरा घर जन्नत में मेरे घर के सामने बनाया जाएगा। दर्जे तय हो रहे हैं, या तलहा तो या जुबैर, तलहा और जुबैर हैं और झुकते हैं, मानते हैं। या तलहा तो या जुबैर इन्न लिकुल्लि नबिय्यिन हवारिय्यन फिल जन्ना व अंतुमा हवारिय्य फिल जन्ना। ऐ तलहा ऐ जुबैर, जन्नत में हर नबी के हवारी होंगे, मेरे जन्नत के हवारी तुम तलहा और जुबैर। आप मस्जिद में बैठे हैं, कहा अभी एक जन्नती आदमी आएगा, आपने कहा अभी एक जन्नती आदमी आएगा। थोड़ी देर हुई तो हजरत अबू बकर सिद्दीक अंदर तशरीफ ले आए, फिर आपने फरमाया अभी एक जन्नती आदमी अंदर आएगा, अभी एक जन्नती आदमी अंदर आएगा। थोड़ी देर हुई तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अंदर तशरीफ ले आए। मेरे भाइयों, जिन्होंने माना उनको अल्लाह ने इज्जत दी, जिन्होंने ठुकराया उन्हें अल्लाह ताला ने हलाक और बर्बाद कर दिया। आज हम यूं कह रहे हैं कि सारी दुनिया के इंसानों की इज्जत और कामयाबी और सारी दुनिया के इंसानों के लिए राहत, अमन, चैन, सुकून न मुल्क में, न माल में, न दुनिया के ओहदों में, सिर्फ एक तरीके में है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह के हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर जिंदगी आ जाए। आपने फरमाया कि मैं और मेरी उम्मत क़यामत के दिन एक बड़े अल्लाह मेरी उम्मत को सलामती से पार कर दे, मेरी उम्मत को सलामती से पार कर दे। क़यामत के
दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत का पता चलेगा। अरे मेरे दोस्त, अरे मेरे भाई, तू दुनिया में महल बनाने नहीं आया और मकान बनाने नहीं आया और बड़े बड़े कारोबार चलाने नहीं आया। अरे मेरे भाई, तू तो अल्लाह के काम को लेकर और नबी के कलमे को लेकर सारे आलम में फिरने के लिए आया है। तेरा काम यह है कि नबी के काम को लेकर दुनिया में फिर जा और नबी के कलमे को दुनिया में बुलंद कर। किसी की कब्र कहीं बने, किसी की कब्र कहीं बने, कोई कहीं मरे, कोई कहीं मरे, ये उम्मत सारे आलम में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलमे को बुलंद करने के लिए आई है। एक एक को उठा के फेंका जा रहा है और बदर के मैदान में खड़ा करके बतला दिया कि बताओ अब मेरे पे कुर्बान होते हो या घर को देखते हो, भी बच्चों को देखते हो। उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह की कसम, हम बनी इसराइल नहीं हैं कि आपसे कहीं इज़हब अंता व रब्बुका फक़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून। हम तो वो हैं जो कहेंगे आप चलें, हम आम पर कुर्बान होंगे, आगे भी पीछे भी, दाएं भी बाएं भी। तलहा में उहद की लड़ाई में तीरों की बौछार और हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह अपना हाथ आगे करके खड़े हुए हैं। जो तीर आता है तलहा के हाथ पे लगता है, इधर से तीर आता है तो तलहा के हाथ पे लगता है, इधर से तीर आता है तो तलहा के हाथ पे लगता है। हजरत अबू उबैदा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर यूं गिर पड़े हैं, तीरों पर तीर लग रहे हैं। अबू उबैदा की कमर छलनी हो रही है तीरों से, लेकिन मैं मर जाऊं लेकिन अल्लाह के नबी पे आंच ना आए। मेरे भाइयों, अपना सब कुछ कुर्बान करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को जिंदा करके दुनिया में दिखा गए कि दीन इस तरह पर जिंदा होता है। आप दर्द लेकर आए, गम लेकर आए कि मुझे दुनिया में दीन को फैलाना है और दीन को जिंदा करना है। इसके लिए मैं अपनी उम्मत को तैयार कर रहा हूँ। एक एक की मिन्नत, अल्लाहु अकबर, कितना बड़ा जबरदस्त आपने देखा ताइफ के मैदान में। और मुसलसल परेशानियां, यहां तक कि उन्होंने धक्के दे के जब निकाला और पत्थरों की बारिश की। जब आप पत्थर खाते खाते एक जगह पर गिरे तो उन्होंने फिर उठा के फिर धक्का दिया, फिर पीछे से पत्थर मार रहे हैं। और वो जुल जलाल वल इकराम जिसने कुंतु नबिया व आदम बैनल माए व तीन, मैं उस वक्त भी नबी था जब अभी आदम भी नहीं बना था। और इतनी बड़ी शख्सियत वाले को अल्लाह देख रहा है कि मेरा नबी जख्मी हो रहा है, हत्ता कि आप पर बेहोशी तारी हो गई। पत्थर पड़ते पड़ते ज़ैद इब्न हारिसा ने कंधे पे रखा और एक बाग की पनाह ली और एक दरख्त की के साथ टेक लगवा के बिठा दिया। वो बाग उतबा और शैबा का था, हुजूर के पक्के दुश्मन, लेकिन आपको लहूलुहान देखकर उनकी रिश्तेदारी को भी हैरत आई। अरे अब्दुल मुत्तलिब के बेटे का क्या हाल है। फौरन अब्बास को भेजा, नौकर था, अंगूर रखे प्लेट में, का जाकर कहो कि हमारी तरफ से कबूल करके खा लो। जब अंगूर आपके सामने आए मेरे भाइयों, क्या दर्द था हुजूर को। आपने जब अब्बास को देखा तो अपना दर्द भूलकर, अब्बास तू कहाँ का है? उन्होंने कहा मैं नीनवा का हूँ। अच्छा, तू तो मेरे भाई यूनुस इब्न मत्ता के शहर का है। वमा अदराका मा यूनुस इब्न मत्ता, किसने बताया यूनुस कौन है? आपके दिल में कलमा उतरता चला गया, आपके पांव चूमने लगा और कलमा पढ़ लिया। फिर आपने अंगूर नोश फरमाए। उतबा कहने लगा ले भाई हमारा गुलाम भी हलाक हो गया, ये भी बेदीन हो गया। जब वापस आया उन्होंने कहा अरे उतबा तूने कभी हमें तो सजदा किया नहीं, हमारे तो पांव तूने कभी चूमे नहीं, इसके कैसे पांव चूम रहे थे? उनका ये वो रसूल है जिसकी किताबों में खुशखबरी दी गई है। उनका नहीं, तेरा दीन इसकी, ये आखिरी नबी है जो सारी दुनिया की भलाइयां लेकर और सारी दुनिया के खजाने। मेरे भाइयों और दोस्तों, दुनिया और आखिरत की कामयाबी और नफा अल्लाह पाक ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके में रखा है और क़यामत के दिन ये खुलकर आएगा। आज दुकानों ने पर्दा डाला हुआ है और हमें जिम्मेदारों ने पर्दा डाला हुआ है, तिजारत ने पर्दा डाला हुआ है, कारोबार ने पर्दा डाला हुआ है,
फकशफना अन्का ग़िताअका फबसरुका अल-यौम हदीद, जब मैं तेरी आंखों से पर्दा हटाऊंगा आज तू देखेगा कि मेरी मानने वाले, मेरे नबी के मानने वाले कैसे कामयाब हुए। हुजूर ने फरमाया वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही इज़ा खरजू मिन क़ुबूरिहिम उस्तक़बिलू बिनूक़िन बीद लहा अजनिहतुन, अरे ऐसी ऐसी ऊँटनियां मेरे उम्मतियों के लिए लाई जाएंगी जिनके पर होंगे पर। वसीक़ल्लज़ीन इत्तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा, अब मेरे भाइयों ये नबी के तरीके पर चलने वाला आज ये कामयाब होके जा रहा है कि इसने जिंदगी में अल्लाह के हुक्मों को पूरा किया और हुजूर के तरीके को अपनाया। आज मैदान माशर में खड़ा किया जा रहा है और इसके मीज़ान को तोला जा रहा है और इसका मीज़ान झुकता चला जा रहा है और फरिश्ता ऐलान कर रहा है फलान इब्न फलानिन क़द सक़ुलत मवाज़ीनुहु वसअद सआदतन ला यशक़ा बअदहु अबदा। अरे मेरे भाइयों इस इम्तिहान की तैयारी कर लो। अरे मेरे दोस्तों दुकान भी हाथ से निकल जाएगी और बच्चे भी बेवफा बन जाएंगे और बीवी भी उठा के कब्र में डाल देगी और हुकूमतें भी हाथ से निकल जाएंगी और वजारतें भी हाथ से निकल जाएंगी और ओहदे भी तुम्हारे हाथ से छिन जाएंगे। और वो क़यामत का खौफनाक मंजर जब एक अल्लाह अर्श पर नीचे आ चुका है, सामने दोज़ख चीख रही है, उसके ऊपर पुल सिरात है और आगे जन्नत चमक रही है और पीछे फरिश्तों की कतारें हैं और बनो इन नौ इंसान आदम से लेकर आखिरी तक सारे के सारे मैदान माशर में खड़े हैं। एक एक को पकड़ के लाया जा रहा है और मीज़ान के सामने खड़ा किया जा रहा है। दाएं तरफ को देखता है तो फला यरा इल्ला मा कद्दम, अपने गुनाहों की रील चल रही है। फयंजुरु अशअम मिन्हु, इधर को देखता है तो अपने आमाल की रील चल रही है, रील। फयंजुरु बैन यदैहि, आगे देखता है फला यरा इल्ला अन्नार तिलक़ा वजही, आगे देखता है तो दोज़ख की आग दहक रही है, दहक रही और किताब आसमान से उतर रही है और तराजू को तोला जा रहा है। उस वक्त में इधर उधर देखकर सोचेगा ऐनल मफर, कहां भागूं। दिल के भेद अल्लाह जानता है। आवाज आई कल्ला ला वज़र इला रब्बिका यौमइज़िनिल मुस्तक़र, तेरे भागने के रास्ते मैंने दुनिया में बनाए थे, तेरे छुपने के रास्ते मैंने दुनिया में बनाए थे, तेरे गुनाहों पर मैंने दुनिया में पर्दे डाले थे। रात की तारीकी में जो तूने मुंह काले किए थे मैंने उस पर पर्दे डाले थे, दिन के उजाले में जो तूने जुल्म किए थे मैंने उस पर पर्दे डाले थे। आज मैं तुझे छुपने की जगह नहीं दे सकता, आज मैं तुम्हें भागने के रास्ते नहीं बता सकता। कल्ला ला वज़र इला रब्बिका यौमइज़िनिल मुस्तक़र युनब्बउल इंसान यौमइज़िन बिमा क़द्दम व अख़र, आज मैं तुझे अपने सामने खड़ा कर रहा हूँ, भागने के रास्ते बंद कर रहा हूँ। यौमइज़िन तुरदून ला तख़फ़ा मिनकुम ख़ाफ़िया, आज अगर छुपना चाहते हो तो छुप नहीं सकते, इसलिए कि आज मैंने जमीन को क़ाअन सफ़सफ़ा ला तरा फ़ीहा इवजन वला अम्ता, आज मैंने जमीन को एक चटियल मैदान बनाया है। आज इसमें कोई गार नहीं, कोई ऊंचाई नीचाई नहीं जिसकी ओट ले सके, जिसमें छुप सके। आज तू मेरे सामने, मैं तेरे सामने, मैं सवाल करने वाला, तू जवाब देने वाला। आज मेरे लिए बता अरिनी माज़ा सनअत फ़ीहा यब्न आदम आतैतुक खव्वलतुक अनअमतु अलैका अरिनी माज़ा सनअत फ़ीहा, ऐ इंसान तुझे रिज़्क़ दिया, जिंदगी दी, अक़ल दी, माल दिया, आज मुझे बता मेरे लिए क्या करके लाया है। कहेगा जमाअतहु व सम्मरतहु व तरक्तहु अक्सर मा कान, या अल्लाह पीछे छोड़ के आया, जमा करके आया, पीछे रख के आया, औलाद के लिए छोड़ के आया, तेरे पास कुछ नहीं लाया। अब अगर इजाजत दे तो वापस लेके आता हूँ। फरमाया जाएगा अरिनी माज़ा क़द्दमता, ना ना ना, वो दिखा जो तू यहाँ लाया है, इस वक्त क्या लाया है। या अल्लाह अभी तो मैं कुछ भी नहीं लाया। अरे क्यों नहीं लाया। या अल्लाह मैंने सोचा मेरे बच्चों के काम आएगा और वो फक्र व फाके से बच जाएंगे। अल्लाह फरमाएगा तेरे बच्चों को तो मैंने जलील और ख्वार कर दिया। लोग यूं समझते हैं कि पैसा जोड़ के जाओ औलाद के लिए ताकि हमारी औलाद सुरखरू रहे और सुखी रहे। अरे मेरे भाई, हराम पैसे से औलादें हलाक होती देखी गई हैं, हराम कमाइयों से औलादें बर्बाद होती हैं, कभी कोई औलाद सुरखरू नहीं होती। अल्लाह तक़वे पर पालता है। अरे खज़र अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनो।
فوجد الجدار يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا وكتب أما الجدار فكان لغلامين يتيمين وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. اللہ تقوی پر پالتا ہے. ارے خضر یہ دیوار تو نے کیوں ٹھیک کر دی؟ بھوک سے مر رہے ہیں، پیسے لیتے تو ہمیں کچھ 4 پیسے سے روٹی کھا لیتے. خضر کہتا ہے ارے اللہ کے بندے موسیٰ، نہ تو اللہ کے امر کے بغیر کچھ کرتا ہے نہ میں اللہ کے امر کے بغیر کچھ کرتا ہوں. میرے پاس بھی حکم ہے، تیرے پاس بھی حکم ہے. میرے رب کا آسمان سے امر آیا دیوار ٹھیک کرو، کیونکہ اس دیوار کے نیچے میرے ایک متقی بندے کی کچھ رقم پڑی ہوئی ہے جو اس کے بچوں کے کام آنے والی ہے. اللہ نے تقوی پر اولاد کو پالنے کا وعدہ کیا ہے، مال پر اولاد کو پالنے کے وعدے نہیں ہیں. تقوی پر اللہ تعالیٰ اولاد کو پالتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انی اذا اعطیت رضیت واذا رضیت بارکت ولیس لبرکتی نہایا. جب تم میرے بن جاتے ہو تو میں راضی ہو جاتا ہوں، اور جب میں راضی ہو جاتا ہوں تو میں برکتیں اتارتا ہوں، اور جب میں برکتیں اتارتا ہوں تو میری برکتوں کی کوئی انتہا نہیں رہتی. میں برکتوں کے دروازے کھولتا چلا جاتا ہوں. اور میں بتاؤں میرے بھائیوں کیسی کیسی برکتیں آئیں. ابو ہریرہ 5 ہجری میں مسلمان ہوئے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو غالباً آخری 2 سالوں میں یا 1 سال میں ایک تھیلا دیا، اس میں کھجوریں ڈال کے دی. کہا ابو ہریرہ اس تھیلے میں سے کھجوریں کھاتے رہنا اور کھلاتے رہنا، فکر نہ کرنا. ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں اس تھیلے کو یہاں باندھ کے رکھتا تھا، کھجوریں لوگوں کو بھی کھلاتا تھا، خود بھی کھاتا تھا. 1-1.5 سیر کھجور اس کے اندر تھی. میں کھلاتا کھاتا رہا یہاں تک کہ میرے پیارے کا وصال ہوا اور دنیا سے چلا گیا. اور پھر اس کے بعد ابو بکر کا زمانہ آیا اور میں اس تھیلے میں سے کھجوریں کھاتا تھا اور کھلاتا تھا، یہاں تک کہ ابو بکر بھی اللہ کے نبی کے پاس پہنچ گیا اور میں تھیلے میں سے کھجوریں کھاتا رہا کھلاتا رہا، یہاں تک کہ عمر کا زمانہ آیا اور عمر کے زمانے میں میری کھجوریں چلتی رہی، کھاتا رہا کھلاتا رہا، یہاں تک کہ عمر شہید ہو گئے. 10 برس حضرت عمر کے، 2.25 برس حضرت ابو بکر صدیق کے، 2 برس لگا لو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے، 4 برس 14 برس یہ ہو گئے. اور حضرت عثمان کا زمانہ آیا اور میں اس میں سے کھجوریں کھاتا رہا کھلاتا رہا، یہاں تک کہ حضرت عثمان شہید ہوئے. 12 برس کی خلافت، 26 برس تک 1 سیر کھجور کھائی جا رہی ہے، کھلائی جا رہی ہے. یہ برکت ہے. یہ کیا ہے بھائی؟ یہ برکت ہے، یہ نبی کے ہاتھ کی برکت ہے. انی اذا اعطیت رضیت، راضی ہوتا ہوں جب تم میری مانتے ہو. راضی ہوتا ہوں جب تم میری مانتے ہو. تمہارے ہاتھ اٹھنے سے پہلے میرے آسمان کے فرشتے تمہاری دعاؤں کی قبولیت کو لے کر آ جاتے ہیں. جب میں راضی ہوتا ہوں میری برکتیں آتی ہیں، اور برکتیں ایسے آتی ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کا موقع، بھوک کی شدت، الوداع والنہایہ کی روایت بتا رہا ہوں آپ کو، بھوک کی شدت. حضرت جابر نے دیکھا کہ چہرے پر بھوک کے آثار ہیں. بیوی کے پاس گئے، کچھ ہے کہ نہیں؟ یہ چھوٹا بکری کا بچہ ہے اور تھوڑا سے جو پڑے ہیں، جو پیسو، بکری کو کاٹو، گوشت پکاؤ، روٹی پکاؤ، میں حضور کو لے کے آتا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، کان میں کہا یا رسول اللہ انت ثالث عشر اور رابع عشر، آپ 14 میں بن جاؤ، 13 اور اپنے ساتھ ملا دو. آپ 14 بن جاؤ 13، یا آپ 15 میں بن جاؤ 14 اور لے لو. 15 آدمیوں کا کھانا میں نے تیار کیا ہے. یا اہل الخندق الم الی غداء جابر، اے اہل خندق جابر کا دوپہر کا کھانا تمہارے لیے تیار ہو رہا ہے. اور خندق والے کتنے تھے؟ 1500. اور جابر نے کیا کہا؟ 15 آدمیوں کا کھانا میں تیار کر رہا ہوں، اور آپ کہہ رہے ہیں 1500 کو کہ تمہارا کھانا تیار ہو رہا ہے. حضرت جابر کے تو پاؤں اکھڑے بھاگے، سرپٹ، ارے غضب ہو گیا. بیگم غضب، کیا ہوا؟ انہوں نے کہا میں تو 15 کی روٹی بتا رہا تھا، انہوں نے 1500 کو کہہ دیا، اب بتاؤ کیا بنے گا؟ ان کا جس نے کہا ہے وہی سوچے گا. جب بھاگے سنو سنو سنو، لا تدع البرمہ حتی آتی، برما کدر نہیں فرمایا، برما. ارے برما چھوٹی ہانڈی کو کہتے ہیں، کدر بڑی ہانڈی ہوتی ہے دیگ کو، کدر کہتے ہیں دیگ کو، برما کہتے ہیں ہانڈی چھوٹی.
تو کتنوں کو سالن چھوٹی ہانڈی نہیں ہوگا، کہا بھائی ہانڈی مت اتارنا جب تک میں نہ آ جاؤں۔ بس آپ تشریف لائے، سالن پک رہا تھا، آپ نے اپنے ہاتھ سے اتارا اور روٹی کو اپنے پاس رکھا، آؤ بھائی بیٹھو۔ اب آ رہے ہیں دسترخوان پر، آپ کھلا رہے ہیں وہ کھا کے جا رہے ہیں، آپ کھلا رہے ہیں وہ کھا کے جا رہے ہیں، آپ کھلا رہے ہیں وہ کھا کے جا رہے ہیں۔ 1500 آدمی کھانا کھا گیا اور برما بھی سالن کی بھری پڑی ہے، شوربہ پڑا ہوا ہے اور روٹیاں بھی پڑی ہوئی ہیں۔ جب سب فارغ ہو گئے، آپ نے کھایا، ان کو دیا، کہ یہ ہڈیاں میرے لیے جمع کرو۔ دسترخوان پہ ہڈیاں پڑی تھی، کہ میرے لیے جمع کرو۔ ہڈیوں کو جمع کر کے آپ کے سامنے رکھ دیا گیا، آپ کے ہاتھ اٹھے۔ اے اللہ، پتہ نہیں دل میں کیا دعا مانگی، حدیث میں آیا نہیں، بس آپ کے ہاتھ اٹھے اور وہ ہڈیاں بکری کا بچہ بن کے کھڑا ہو گیا۔ چلے بھائی جابر، ہم نے تیرا کھانا کوئی نہیں کھایا، ہمیں ہمارے رب نے کھلایا، لے لے، اپنی بکری بھی سنبھال، اپنے جو بھی سنبھال، اپنی روٹی بھی سنبھال۔ انما اطعمنا اللہ، ہمیں ہمارے رب نے کھلا دیا۔ انی اذا اطعت رضیت، جب تم میری مانتے ہو تو میں راضی ہو جاتا، اور جب میں راضی ہوتا ہوں تو اپنی برکتوں کے دروازے کھول دیتا، اور میری برکت کی کوئی انتہا نہیں، وہ چلتی چلی جاتی ہے، چلتی چلی جاتی ہے، چلتی چلی جاتی ہے، جب تک تم میری مانتی چلے جاتی، اور جب ماننی چھوڑ دیتے تو پھر میرا غصہ آتا ہے۔ ایک لڑکی آ رہی تھوڑی سی کھجوریں لے کر، آپ نے کہا بیٹی کہاں جا رہی ہو؟ کہ یا رسول اللہ کہ میرے پاس تھوڑی سی کھجوریں اپنے ابے اور ماموں کو دینے جا رہی ہوں، آیا ادھر میرے پاس لے آ۔ آپ نے اپنی چادر بچھا دی، کھجوریں اوپر رکھ دی، آؤ بھائی کھاؤ۔ 15-20 آدمی چادر پہ بٹھا دیے، انہوں نے کہا کھاؤ بھائی۔ اب جو کھانے لگے تو کھجوریں ابل کے زیادہ ہونے لگی، نہ کھجور ہے کوئی، نہ نیچے سے کوئی خزانہ ہے، انہیں کھجوروں کو اللہ تعالیٰ نے بڑھانا شروع کر دیا، جتنا کھاتے جا رہے ہیں کھجوریں بڑھتی جا رہی، یہاں تک کہ ساری چادر کھجوروں سے بھر گئی اور 1500-2000 آدمی نے پیٹ بھر کے کھجوریں کھائی۔ یہ برکتیں اللہ اتار دے گا۔ آج ہمارے گھروں میں برکتیں نہیں ہیں، لوگ یوں کہ اجی حضرت صاحب آپ ہمارے گھر میں تشریف لے اور برکت آ جائے گی۔ میں نے کہا اللہ کی قسم، ساری دنیا کے غوث قطب ابدال گھر میں لے جا، ان کی ابدالیت تو چھن جائے گی، برکت نہیں آئے گی، تیرے گھر میں حرام گھسا ہوا ہے۔ ہاں، حضرت کو گھر میں لے جاؤ، برکت ہو جائے گی۔ ارے حضرت کی حضرتگی چھن جائے گی، یاد رکھنا، اور حضرت کی نورانیت بھی چلی جائے گی حرام کھا کے۔ بڑے بڑے فرعون کے نقشے بنا کے کہتا ہے کہ حضرت آرام کریں گے، ارے اس حضرت کی حضرتگی بھی چلی جائے گی۔ میں نے کہا نہیں تم تو چلو، میں نے کہا پہلے وعدہ کرو کہ تم اس کام کو چھوڑو گے پھر چلتا ہوں۔ ان کا یہ کہتے ہو سکتا ہے کاروبار ہی ٹھپ ہو جائے گا۔ میں نے کہا تو جان، تیرا کام جان، ہم مرنے پر تیار ہو جائیں کہ ہم مر جائیں گے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو نہیں چھوڑیں گے۔ اللہ کی قسم، اللہ پال کے دکھا دے گا، یا ابن آدم خلقت السماوات والارض ولم اعی بخلقہن افیعینی رغیف عیش اسوقہ الیک۔ میرے بندے تو نے مجھے اتنا عاجز سمجھا ہے، میں نے 7 آسمان زمینیں بنائی اور میں تھکا نہیں، تجھے روٹی کھلا کے تھک جاؤں گا؟ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، جتنے اس کائنات میں چلنے والے ہیں سب کی روزی میں کھلا رہا ہوں، میں دے رہا ہوں، میرے خزانوں سے آ رہی ہے۔ میں اتنا عاجز ہوں کہ جب تو میرے امر پہ ڈٹے گا اور جمے گا میں تجھے روزی نہیں دوں گا۔ بنو اسرائیل کو 40 سال بٹھا کے کھلا دیا، میں تجھے بھی کھلا سکتا ہوں۔ 40 برس تک بٹھا کے کھلایا، اور جنت میں ابد الآباد کے لیے کھلا کر دکھا دے گا۔ اللہ قادر، مطلق قادر، جنت میں لے جا کر کھلائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، سردی کا زمانہ تھا اور پریشان حال ادھر ادھر پھر رہے تھے، بارش ہو رہی تھی، بارش، کہیں سر چھپانے کی جگہ نہیں تھی، گھر ان کا تھا کوئی نہ، کہنے لگے کیا کروں، کہاں سر چھپاؤں، بھاگتے بھاگتے کوئی جگہ نہیں ملی، دیکھا تو ایک غار تھا، غار میں جو داخل ہونے لگے تو آگے ایک جانور پہلے بیٹھا، فضاق به ذرعا،
सीना घुट गया, सीना घुट गया, ही सीना घुट गया। फौरन वही आ गई, ए मेरे नबी तू क्यों सीने को तंग करता है? वला उज़व्विजन्नका अर्बअत आलाफ औरा वला उलिमन्ना अलैका अल्फ आमिन। घबरा नहीं, जब तू मेरे पास जन्नत में आएगा, जन्नत की 4000 हूरों से तेरी शादी करूंगा और 1000 साल तक सारे जन्नत वालों को तेरा वलीमा खिलाऊंगा। जो रब 1000 बरस दस्तरखान पे बिठा के खिला सकता है, 50 बरस भी खिला सकता है, 60 बरस भी खिला सकता है, 70 और 100 बरस भी खिला सकता है, और अपने दस्तरखान पे बिठा के खिलाएगा। अपने दस्तरखान माइदतुल खुल्द बिछेगा, अल्लाह अपने पास बुलाएगा। इन्ना लिल्लाहि जन्नतन लैसा बिहा कुसूर वला हूर वला अनहार वला अशजार वला थिमार इन्नमा हिया क़िआन। अल्लाह की एक जन्नत है, ना उसमें हूरें हैं, ना उसमें महल्लात हैं, ना उसमें दरख्त हैं, ना उसमें फल हैं, ना उसमें नहरें हैं। तो क्या है? एक मैदान। इन्ना लिल्लाहि वादियन, अल्लाह की एक वादी है जन्नतुल फिरदौस में, जिसका नाम अल्लाह ने मजीद रखा है, मजीद। और वो इतनी लंबी चौड़ी वादी है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं उस वादी में फिरा हूं, मुझे आज तक उस वादी का तूल अर्ज नहीं पता चल सका। अल्लाह बुलाएगा, आओ भाई, आओ आओ। इन्ना रब्बकुम युक़रिउकुम अस्सलाम व यस्तज़ीरुकुम, तुम्हारा रब तुम्हें सलाम कहकर तुमसे मिलना चाहता है। आओ आओ आओ, मिलो मिलो, अल्लाह से मिलो। अल्लाह के मैदान में पहुंच रहे हैं, उस वादी में पहुंच रहे हैं। अल्लाह ने मिंबर बिछाए हुए हैं, कुर्सियां बिछाई हुई हैं, दराजात के मुताबिक हर कोई बैठ रहा है। सारे अपनी जगह पे बैठ जाते हैं। अल्लाह जल्ल जलालू फरमाते हैं, मेरे बंदे आए हैं, इनको ऐ खाने खिलाए जाएं, जन्नत के खाने खिलाए जाएंगे। और जन्नत के अजीब गरीब किस्म के, मेरे भाई और दोस्तों, अजीब गरीब अनवा के अल्लाह पाक खाने खिलाकर जब खाने खा चुकेंगे, कहेगा फल खिलाओ, फल। जन्नत के फल की 4 सिफतें हैं। अहला मिनल असल, शहद से ज्यादा मीठे, अलियन मिनल जुब्द, मक्खन से ज्यादा नरम, अशद्दु बयादम मिनल लबन, दूध से ज्यादा सफेद, लैसा फीहा अजम, उन फलों में गुठली कोई नहीं। जन्नत की एक खजूर यहाँ दुनिया में इतनी, और जन्नत में 12 हाथ लंबी जन्नत की एक खजूर होगी। आम कितना बड़ा होगा, तरबूज कितना बड़ा होगा। और मेरे भाइयों, और नेमतें क्या क्या अल्लाह ताला ने तैयार की हैं। फल खिलाओ, फल खा लिए। ऐ मेरे बंदो, अब इन्हें पानी पिलाओ, पानी पिलाए जाएंगे। जिस पानी का एक कतरा उंगली पे लगा ले तो सारा आलम उससे मुअत्तर हो जाएगा। फिर अल्लाह कहेगा खुश जोड़े पहनाओ, फिर जोड़े पहनाए जाएंगे। एक जोड़े का एक किनारा अगर दुनिया में आ जाए तो सारा आलम मुअत्तर हो जाए। फिर अल्लाह कहेगा मेरे बंदों को खुशबू लगाओ। अब खुशबू लगाए जाएंगे, खुशबू लगाई जाएंगी। जब खुशबुएं लग जाएंगी और महक उठेगी, अल्लाह जन्नत की हूरों को कहेगा अब मेरे बंदों को मेरे नगमे सुनाओ। अरे जन्नत में भी सुरसाज बथेरे हैं, तुम यहीं पे आशिक होके बर्बाद हो रहे हो। जो कौम राग और रंग में डूबती है और जो कौम मौसीकी में डूबती है, ये उसकी हलाकत की आखिरी अलामत है कि अब ये उम्मत दुनिया से मिटने वाली है। जिस कौम के नौजवान राग और रंग पर थरकते हैं और जिस कौम में राग और रंग वजूद में जाहिर में आने लग जाता है, मेरे भाई ये उस उम्मत की तबाही के ताबूत का आखिरी कील होता है कि अब ये उम्मत दुनिया में रहने के काबिल नहीं है, इसे उठा के फेंक दिया जाए। हाय हाय, मुसलमान जन्नत की मौसीकी से गाफिल हो गया। जन्नत की औरतें भी साज उठाकर बजाते हुए जन्नत के गीत सुनाएंगी और सारे जन्नत की औरत गाने वाली वो औरत, आपने फरमाया तुम्हें खबर है कि अय्ये बनानिन तो आती है, वो औरत किन हाथों से तुम्हें गले लगाएगी। लो अन्न बनानम मिन बनानेहा बदालत मसदो अशम्स कमा तत्मुस अशम्स दो अन्नुजूम। उस जन्नत की औरत की उंगली का एक पूरा सूरज के सामने आ जाए तो सूरज ऐसे गायब हो जाएगा जैसे सूरज के सामने सितारे गायब हो जाते हैं।
لو بسقت بسقة في البحر لكانت احلی من العسل، اگر 7 سمندروں میں تھوک ڈال دو تو سارے سمندر میٹھے ہو جائیں. ایسی حسین و جمیل، ایسی مٹھاس والی جس کی تھوک کی مٹھاس ایسی ہو، اس کے گلے کی آواز کی مٹھاس کیسی ہوگی؟ اس کی تھوک کی مٹھاس ایسی ہے. سطع نور فی الجنت فرفعوا ابصارهم فاذا هو من ثغر حوراء ضحكت في وجه زوجها، جنت میں نور کی چمک ہوگی، آنکھیں اٹھا کر دیکھیں گے نور کہاں سے آ رہا ہے، کیا پتہ چلے گا کہ جنت کی عورت ہنس رہی ہے جس کے دانتوں سے جنت روشن ہو رہی ہے. ارے میرے بھائیو، جنت کی دوڑ لگانے والا مسلمان آج بازاروں کی دوڑ لگا کے ہلاک ہو رہا ہے، آج کرسی کے پیچھے دوڑ کے ہلاک ہو رہا ہے، آج صدارت کے پیچھے دوڑ کے ہلاک ہو رہا ہے. اس صدارت کو یاد کر، جب اللہ اپنا فرشتہ بھیج کر کہے گا میرے بندے کے محل میں اجازت لے کے جانا، بغیر اجازت کے نہ جانا، رب کریم جیسی ذات اپنے فرشتے کو بھیجے اور کہے میرے حاکم، میرا بندہ اب حاکم ہے، اس کے محل میں اجازت سے جانا، بغیر اجازت کے مت جانا. یہ ہے اصل حکومت، یہ ہے اصل صدارت اور وزارت، اور جو چھینے گی نہیں، جو ٹوٹے گی نہیں، جس پر کسی کو حسد نہیں ہوگا، جس پر کسی کو غصہ نہیں ہوگا، اللہ رب کریم دینے والا ہے. ہاں، وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا، دیکھ میرے بندے اس ملک کو دیکھ جسے میں نے بہت بڑا بنایا ہے. ارے مسلمان نوجوان، تو کہاں کن چکروں میں پھنسا؟ تیرے لیے تو اللہ نے ایسے ایسے درجات بنا کر رکھے تھے. آج تو بدقسمتی سے بڈھا بھی کہتا ہے پیسہ ہونا چاہیے، نوجوان بیچارے کا کیا قصور ہے؟ آج بوڑھوں کے جذبے مال کمانے کے، اور جوانوں کے جذبے مال کمانے کے، اور عورتوں کے جذبے زیور بنانے کے. ان للہ ملکا یسوغ حلیا لأہل الجنت منذ خلق الی یموت، جنت میں ایک فرشتہ ہے جس کا کوئی کام نہیں، بیٹھا زیور بنا رہا. تمہارے سرافہ بازار والے سن لو، تمہارے زیور تو کھوٹے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کتنی کھوٹ ملاتے ہو. اللہ کا ایک فرشتہ ہے جس کا ایک کام ہے، جب سے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے وہ بیٹھا زیور بنا رہا ہے، اور تمہارے سارے نمونے دیکھ رہا ہے اور اپنے نمونے بھی بنا رہا ہے. اور تمہارے زیور تو کل کو ٹوٹتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ایسا زیور بنایا ہے اس فرشتے کے ہاتھ سے. لو ان قالب من قوالبها، جن سانچوں میں وہ زیور بناتا ہے، وہ سانچا زیور نہیں، سانچا بدا وہ سانچا سورج کے سامنے آ جائے تو سورج ایسے غائب ہو جائے جیسے سورج کے سامنے ستارے غائب ہوتے ہیں. تو جن سانچوں میں وہ زیور بن رہا ہے، وہ زیور کیسا خوبصورت ہوگا. ایسے جواہرات ان زیورات میں لگے ہوئے ہیں کہ اگر ایک ادنا موتی اگر اس کا دنیا میں رکھ دیا جائے تو مشرق مغرب اس سے چمکتا چلا جائے. آپ تو دکانوں کو ٹیوبوں سے چمکاتے ہو، وہاں کا موتی مشرق مغرب کو چمکاتا ہو. اس کی دوڑ حضور نے لگوائی، اور اس کے پیچھے آپ نے فرمایا دوڑو جنت کی طرف، دوڑو جنت کی طرف، نکلو جنت کی طرف. میرے بھائیوں اور دوستوں، وہ اصل ٹھکانہ ہے جسے اللہ پاک نے اپنے بندوں کے لیے تیار کر کے رکھا ہے، اور جسے اللہ پاک نے ہمیشہ کا گھر بنایا ہے. وہاں بٹھا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم، کیا بتاؤں بھائی، وقت بھی بہت ہو گیا. حضرت آدم علیہ السلام سے دعوت کا سلسلہ چلے گا. آدم علیہ السلام بڑا باپ ہے نا، ہمارا دادا جد اکبر. جب سارے جنتی جنت میں چلے جائیں گے، اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کہیں گے میں بھائی سب کی دعوت کرنا چاہتا ہوں، تو سارے جنتی آدم علیہ السلام کے دسترخوان پر آ کر بیٹھ کے کھانا کھائیں. پھر ہزاروں برس یہ کھانا چلتا رہے گا. پھر اس کے بعد نوح علیہ السلام دعوت کریں گے، ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، اور ایسے باری باری سلیمان داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام، اور جو ہے زکریا علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام. اور جب سب نبی دعوت کر چکیں گے، پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے اب میرے پاس بھی آؤ، مقام محمود پہ دسترخوان بچھایا جائے گا. مقام محمود پہ دسترخوان بچھ رہا ہے، اور رسول کھلانے والا
بھائیو ہمارے ایمان مر گئے، ایمان مر گئے ہمارے۔ ہم یوں کہہ رہے ہیں بھائی کہ اللہ کے راستے میں نکل کر ان ایمانوں کو تازہ کرنا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں اپنے پاس بٹھا کے کھانے کھلائے گا۔ میرے بھائیو ہم بڑے بے وفا ہیں، بڑے بے وفا ہیں۔ جس نبی نے اپنا سب کچھ لٹا دیا اور اپنا سب کچھ قربان کر دیا، چند ٹکوں کی خاطر آج مسلمان نبی کے ایک ایک طریقے کو قربان کرے۔ مسلمان کہتا ہے پیسہ پیسہ جوڑو گے تو مال جمع ہوگا، لیکن میرے بھائیو یوں نہیں سوچتا کہ ایک ایک سنت پر عمل کروں گا تو مجھے دین پہ چلنا نصیب ہوگا۔ جو ایک سنت کی ناقدری کرتا ہے اسے حضور پاک کے اتباع سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ جو نبی کی ایک سنت کو ٹھکراتا ہے اسے اللہ اٹھا کے باہر پھینک دیتا ہے۔ جو میرے نبی کے طریقے کا ناقدرہ ہے وہ میری نظروں میں بھی ناقدرہ ہے، چاہے وہ نبی کا چاچا ہو اور چاہے وہ نبی کا بھائی ہو اور چاہے وہ نبی کا باپ ہو اور چاہے وہ نبی کا بیٹا ہو۔ اگر وہ میرے نبی کے طریقے پر نہیں ہے تو میری نظروں میں اس کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا لو کان موسیٰ حیا لما وسعہ الا اتباعی، اگر آج موسیٰ علیہ السلام بھی آ جائیں تو میری سنت پر چلے بغیر وہ بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ میرے بھائیوں ہم اپنے گریبانوں میں منہ ڈال کے دیکھیں کہ ہم کتنا حضور کی ذات علی کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں۔ میرے بھائیوں اللہ تعالیٰ نے دروازے بند کر دیے، راستے بند کر دیے، ایک دروازہ کھولا ہوا ہے، ایک راستہ کھولا ہوا ہے۔ آج درد کی بات ہے اور رونے کی بات ہے کہ مسلمان بھی دولت کی دوڑ لگانے لگا اور اس کا جوان بھی دنیا کے منصوبے بنانے لگا۔ آج کوئی یوں نہیں کہتا کہ میں حضور کے ایک ایک طریقے کو سیکھتا ہوا مر جاؤں اور آپ کی ایک ایک سنت کو لیتا ہوا مر جاؤں کہ میں اسی میں کامیاب ہوں۔ میرے بھائیوں آج ہمارے جیسے بھی پیسے کے چاہنے والے بن گئے اور دوسروں کا تو کہنا ہی کیا۔ میرے دوستو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات سے جوڑا اور اپنے ذریعے سے اللہ پاک کی ذات سے جوڑا اور امت کو یہ بتلا دیا تم کاروباری نہیں ہو اور تم تاجر نہیں ہو اور تم سونے والے نہیں ہو اور تم چاندی والے نہیں ہو اور تم ملک مال دینار والے نہیں ہو، تم میرے ہو اور میرے اللہ کے ہو۔ تمہیں میرے کام کو لے کر دنیا میں پھرنا اور چلنا ہے۔ اور میں تمہیں بتلا دوں ما اوحی الی ان اجمع المال واکون من التاجرین، میرے رب نے مجھے یہ وحی نہیں بھیجی کہ پیسہ اکٹھا کر کے تاجر بن۔ مجھے میرے رب نے یہ کہا ہے، مجھے میرے رب نے یہ نہیں کہا پیسہ اکٹھا کر تاجر بن۔ میرے رب نے مجھے یہ کہا ہے میرا بن، میری بندگی کر، یہاں تک کہ میرا پیغام تیرے پاس آئے اور تو میرے پاس چل کے آئے۔ امت کو بتلا دیا کہ نبی بھی آج آئے گا تو میرا اتباع کیے بغیر چارہ نہیں ہے اس کا۔ میرے بھائیوں جس کی نبوت اتنی عالمی کہ جنات بھی آپ کی رسالت کو لے کر چل رہے ہوں۔ وَإِصْرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ، جب ہم نے پاک جنات کی ایک جماعت بھیجی، کیا کہتے ہیں قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ فَآمَنَّا بِهِ وَلَن نُّشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَا اتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا۔ یوں کہ جنات بھی آپ کی نبوت کے تابع ہو کر چل رہے ہیں اور آپ کو رسول بنا کے چل رہے ہیں، اور جنات بھی آج جنت میں نہیں جا سکتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کیے بغیر۔ میرے بھائیو دنیا کا کوئی انسان، کوئی کالا یا گورا، جب تک حضور کی غلامی میں اور آپ کے طریقے کو نہیں اپنائے گا میرے بھائیو وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اور جب تک اس کے اندر کا جذبہ حضور والا جذبہ نہیں بن جاتا میرے بھائیو اس کی نمازوں سے جنت میں نہیں لے جا سکتی۔ میرے دوستو آج کے نمازیوں کو اور میرے جیسے علم پڑھنے والوں کو یہ دھوکہ نہ رہے کہ میں نمازی ہوں، میں علم والا ہوں۔ اگر دل میں دنیا
उतरी हुई है और दिल में दुनिया की मोहब्बत आई हुई है, तो उठा के दोज़ख में फेंक दिया जाएगा कि मेरे नबी ने तो दुनिया को ठुकराया और अपने बच्चों को भूखा रखा और बेटी के फाके बर्दाश्त किए और दामाद के फाके बर्दाश्त किए। वो बेटी कि जिसे जन्नत की औरत का सरदार बनाया, और वो बेटी कि जिसे सबसे ज्यादा मोहब्बत फरमाई, और वो बेटी कि जिसका सबसे पहले जब सफर में आते थे तो घर में आकर सबसे पहले अपनी बेटी को देखा करते थे, और वो बेटी कि जिसे सबसे पहले बशारत दी, ऐ बेटी मैं तो दुनिया से जा रहा हूँ लेकिन तू खुश हो जा, सबसे पहले तू मेरे पास आएगी। और इस मोहब्बत की वजह से हजरत अली से फरमाया, या अली अतरदा अन यकून मुकाबिलुकम अन यकून मंजिलुकुम मुकाबिल मंजिली, ऐ अली खुश हो जा, तेरा घर मैंने अपने घर के सामने बनवाया है जन्नत में। जन्नत में तेरा घर मेरे घर के सामने बना हुआ है ताकि मैं अपनी बेटी को भी रोज देखता रहूं। जिस बेटी से इतनी मोहब्बत हो मेरे भाइयों, उस बेटी की बीमारी का पता चलता है और उसकी भूख का पता चलता है और उसकी तकलीफ का पता चलता है, और आप तशरीफ ले जाते हैं अयादत के लिए। साथ में इमरान इब्न हुसैन एक सहाबी हैं और दरवाजे पे खड़े होकर फरमाते हैं, बेटी मैं अंदर आना चाहता हूँ, मेरे साथ इमरान भी है। बेटी आवाज देती है, ऐ अल्लाह के रसूल मेरे घर में इतना कपड़ा नहीं है जिससे मैं अपने चेहरे को छुपा के पर्दा कर सकूं। इमरान अजनबी है, उससे तो पर्दा करना है। मेरे भाइयों एक रुमाल घर में नहीं है जिससे पर्दा हो सके, रुमाल भी घर में नहीं है। आपने कंधे से चादर उतारी और अंदर दी, कहा बेटी पर्दा कर लो, पर्दा फरमाया, अंदर आए, इमरान साथ हैं। बेटी क्या बात है? या रसूल अल्लाह अमरादुन अस्काम औजा, बीमारियां, तकलीफें और दर्द और मुसीबतें, और आंसू निकल पड़े। आपने फरमाया बेटी मत रो, आप भी रोने लग गए। बेटी मत रो, बरिफत ऐना तुम काल, आपकी आंखों में भी आंसू उतर आए और फरमाया बेटी मत रो, तेरा बाप भी 3 दिन से भूखा कर रहा है। हाँ, और यूं फरमाया कि ऐ बेटी तू दुनिया की भूख से मत डर, खुश हो जा। अमा तरदैन अन तकूनी सय्यदत निसाए अहलिल जन्ना, ऐ मेरी बेटी तू खुश हो जा, तुझे अल्लाह ताला ने जन्नत की औरतों का सरदार बना दिया है। और ऐ बेटी खुश हो जा, तेरे दोनों बेटों को अल्लाह ताला ने जन्नत के नौजवानों का सरदार बना दिया है। सय्यदा शबाब अहलिल जन्नतिल हसन वल हुसैन, हसन और हुसैन को अल्लाह ताला ने जन्नत के नौजवानों का सरदार बना दिया है। मेरे भाइयों, इत्तेबा वो करेगा, नबी का गुलाम वो है जिसका दिल भी नबी के दिल के साथ धड़कता हो और जिसका जिस्म भी नबी के जिस्म के सांचे में ढला हुआ हो और जिसकी सोच नबी की सोच में ढली हुई हो, जिसका दर्द और गम नबी के गम में ढला हुआ हो। अगर दुनिया के जज्बे हैं तो उसकी नमाज इसे दोज़ख से बचा नहीं सकती, अगर दुनिया अंदर में पनप रही है तो इसके हज इसे जहन्नम से बचा नहीं सकते, और अगर ये दुनिया को कमाने में लगा हुआ है तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे अपने हाथ से हौज़े कौसर नहीं पिला सकते। कि मैंने जिस दुनिया के लिए से बच्चों को अपने महरूम किया, अपनी बेटी के फाकों को बर्दाश्त किया, तूने उसकी खातिर मेरे तरीकों को कुर्बान किया, तो मेरा कैसा उम्मती था। मेरे भाइयों, अंदर भी हुजूर वाला बन जाए और बाहर भी हुजूर वाला बन जाए। मेरे भाइयों, इस पर इस उम्मत को अल्लाह ने कायनात की सरदारी अता फरमाई और कायनात की ऊंचाई अता फरमाई। यहाँ तक कि आपने फरमाया जन्नत सारे नबियों पर हराम है जब तक मेरा कदम न पड़ जाए। मफातिहुल जन्नत बियदी यौमल क़ियामा, जन्नत की चाबी मेरे हाथ में होगी। अना अव्वल मन युहर्रिकु बाबल जन्ना, मैं सबसे पहले जन्नत के दरवाजे को खटखटाऊंगा। वयुफ्तहु ली, मेरे लिए खुलेगा। व इन्नल जन्नत हुर्रिमत अलल उम्म हत्ता तदखुलहा उम्मती, और जन्नत अल्लाह ताला ने सारी उम्मतों पर हराम कर दी है जब तक मेरी उम्मत का कदम जन्नत में न पड़ जाए। उम्मत को अल्लाह ने ऊंचा दर्जा दिया कि उस उम्मत को अल्लाह ने रसूल ऊंचा दिया। आपकी नबूवत सारी कायनात में छाई हुई है। जिन्नात, इंसान, परिंदे, दरिंदे, दरख्त, पत्थर, पहाड़ एक सफर में हैं। एक बद्दू सामने आया, आपने फरमाया तू
میرے اوپر ایمان لاتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ بدو کہتا ہے تیرا گواہ کون ہے؟ آپ نے فرمایا اگر یہ درخت گواہی دے تو مانے گا؟ کہنے لگا مانوں گا۔ آپ نے درخت کو اشارہ کیا، فَأَقْبَلَتِ الشَّجَرَةُ تَخِضُّ الْأَرْضَ خَضًّا، درخت دوڑتا ہوا آ رہا ہے اور زمین کو پھاڑتا ہوا آ رہا ہے اور آپ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ فَاسْتَشْهَدَهَا ثَلَاثًا، آپ نے 3 دفعہ اس سے پوچھا بتا میں کون ہوں؟ درخت کہتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ ایک بدو آتا ہے، آپ فرماتے ہیں تو میرے پر ایمان لاتا ہے؟ کہنے لگا ایمان تو لاؤں گا لیکن یہ درخت گواہی دے تو لاؤں گا۔ کھجور کا درخت کھڑا تھا، آپ نے انگلی کا اشارہ کیا، کھجور کی ایک شاخ اپنی جگہ سے ٹوٹی اور تنے کے ساتھ اترتی اترتی نیچے آئی اور دوڑتی دوڑتی آپ کے سامنے کھڑی ہوئی۔ 3 دفعہ اس نے گواہی دی، اشہد انک رسول اللہ، اشہد انک رسول اللہ، اشہد انک رسول اللہ، میں گواہی دیتی ہوں آپ اللہ کے رسول ہیں۔ آپ نے کہا واپس چلی جا۔ وہ شاخ اسی طرح ٹوٹی ہوئی شاخ، ارے ٹوٹی ہوئی شاخ اسی طرح دوڑتی ہے اور چلتی ہے اور کھجور پہ چڑھتی ہے اور اپنی جگہ پہ جا کے لگ جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، ایسے عظیم نبی کے طریقے کو کہتا ہے سنت ہے، عمل کر لو ٹھیک ہے، نہ کرو ٹھیک ہے۔ ارے آسمان ٹوٹ جانے سے اللہ کی قسم ایک سنت کی بے عزتی اور ایک سنت کو ہلکا سمجھنا آسمان کے توڑ دینے سے زیادہ شدید ہے۔ اللہ کی قسم ہمارے اندر سے ایمان کا نور اللہ نے سلب کر لیا ہے۔ ابو سلیمان دارانی فرماتے ہیں جو دنیا کو ایک دفعہ محبت سے دیکھ لے اس کے دل سے ایمان کے نور کو سلب کر لیا جاتا ہے۔ اتنے بڑے نبی کی امت بن کے میرے بھائیوں آج باطل کے پیچھے دوڑے، اتنے بڑے نبی کی امت بن کے آج یہود و نصارہ کے طریقے پر چلے تو میرے بھائیوں اس نے امتی ہونے کا حق ادا نہیں کیا۔ اس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک کو تنگ کر دیا اور پریشان کر دیا۔ ہر پیر اور جمعرات کو عمل جا رہا ہے اور آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے۔ اتنے عالمگیر نبوت، درخت بھی گواہی دے رہے ہیں، پتھر بھی گواہی دے رہے ہیں، ہوائیں گواہی دے رہی ہیں۔ خندق کے موقع پر شمال کی ہوا جنوب کی ہوا کے پاس جاتی ہے، کہتی آؤ رسول اللہ کی مدد کریں۔ ہوائیں چل رہی ہیں آپ کی مدد کے لیے اور جانور چل رہے ہیں آپ کی نبوت کو پہچان کر۔ آپ مجلس میں تشریف فرما ہیں، ایک اونٹ دوڑا ہوا آیا، فَأَلْقَى بِجَرَانِهِ ثُمَّ جَرْجَرَ، فَأَلْقَى بِجَرَانِهِ ثُمَّ جَرْجَرَ، آپ کے سامنے آپ نے اپنی گردن کو ڈالا اور رونے لگا، آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے ہیں، بلبلا رہا ہے۔ آپ نے فرمایا یہ اونٹ میرے پاس شکایت لے کر آیا۔ اتنے میں اس کا مالک بھی دوڑتا ہوا پیچھے سے آیا، یا رسول اللہ اس اونٹ کو تو میں تلاش کر رہا ہوں، یہ یہاں کیسے آ گیا؟ فرمایا یہ تیری شکایت لے کر آیا ہے۔ عرض کیا یا رسول اللہ کیا شکایت کر رہا ہے؟ فرمایا یہ یوں کہہ رہا ہے یا رسول اللہ میں اپنے مالک کے گھر میں پیدا ہوا، پروان چڑھا، جوان ہوا، جب میں جوان تھا تو میں ان کی خدمت کرتا رہا، لکڑی لاد کے لاتا، پانی لاد کے لاتا، بوجھ اٹھا کے لاتا، یہاں تک کہ میری ہڈیاں بوڑھی ہو گئیں۔ اب جب میں بوڑھا ہوا ہوں تو یہ مجھے ذبح کرنا چاہتے ہیں، آپ میری جان بچائیے، آپ میری جان بچائیے۔ تو بھائی ارے میرے صحابی یہ اونٹ مجھے دے دے۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ سب کچھ آپ کا قربان، آپ کے لیے کیا؟ آپ نے اسے اونٹ کو کہا اے اونٹ جا چلا جا، تو اللہ کے لیے آزاد ہے۔ فرغا رغوتاً، اونٹ نے آواز نکالی، آپ نے فرمایا آمین۔ ثم رغا رغوتاً، پھر اس اونٹ نے دوسری مرتبہ آواز نکالی، آپ نے فرمایا آمین۔ ثم رغا رغوتاً، پھر اس اونٹ نے آواز نکالی، آپ نے فرمایا آمین۔ ثم رغا رغوتاً، پھر اس نے چوتھی دفعہ آواز نکالی، اس پر آپ رونے لگے۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ کیا بات ہے؟ فرمایا پہلی دفعہ اونٹ میرے لیے دعا کر رہا تھا، اللہ آپ کو بھی ایسے ہی امن دے دے جیسے آج آپ نے مجھے امن دے دیا۔ اور
دوسری مرتبہ اس نے دعا کی اللہ آپ کی امت کو قحط سے ہلاک نہ کرے، میں نے آمین کہا۔ تیسری دفعہ اس نے دعا کی اللہ آپ کی امت کو کسی ظالم سے ہلاک نہ کرے، میں نے اس پر بھی آمین کہا۔ چوتھی دفعہ اس نے دعا کی اللہ آپ کی امت میں توڑ پیدا نہ کرے، اور یہ دعا میری بھی آسمان پر سنی نہیں گئی تھی، اس پر میں رونے لگ گیا۔